अस्सलाम वालेकुम। ईद की खुशियों के पुरमसरत मौके पर मैं हूँ शमाइला चौधरी और मेरे साथ हैं असद कुरैशी। जी बिल्कुल, असद कुरैशी। मेरा ख्याल है हम दोनों की तरफ से नाजरीन को बहुत बहुत ईद मुबारक हो। और इस पुरमसरत मौके पर मैं अफवाज पाकिस्तान को और खुसूसी तौर पे उन अफराद को ईद की ढेरों मुबारकबाद पेश करता हूँ जो इस वक्त तो है बॉर्डर पर मौजूद है, हमारी हिफाजत के लिए इस वक्त मौजूद है और अपने ईद जो है अपने प्यारों के साथ नहीं कर पा रहे। यकीनी तौर पे उनकी ही वजह से हम इस वक्त पुरमसरत मौके पर पुरसकून से अपनी छोटी और मीठी ईद को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे हैं। हम भी कर रहे हैं, आप भी कर रहे हैं और इसीलिए हमारी तरफ से, हमारे पूरे पीटीवी की तरफ से और पूरी कौम की तरफ से हम उनको सलाम पेश करते हैं। बिल्कुल, मेरा ख्याल है हम अपने मेहमानों का भी तारुफ करवाते चले। हमारे साथ इस वक्त खूबसूरत गुलदस्ता मौजूद है, सहाफत के बड़े बड़े नाम मौजूद हैं। मैं सबसे पहले तारुफ करवाता चलूँ डॉक्टर सवेरा शामी, आप हेड हैं डिजिटल मीडिया पंजाब यूनिवर्सिटी के। सलमान गनी साहब की इस ईद पर 2 ईदें हैं। सर बहुत शुक्रिया आप हमारे ईद शो पर आए, आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। और आपको जो रिसेंटली तमगा इम्तियाज से सदारती अवार्ड से नवाजा गया है, तो डबल मुबारकबाद हो आपको। और मेरा ख्याल है कि बहुत ये हमारे लिए फ़ख्र का बाइस भी है कि आप इस ट्रांसमिशन में हमारे साथ मौजूद हैं। बिल्कुल उनके साथ हैं जी खालिद फारूकी साहब जो तज्जियाकार भी हैं, सीनियर सहाफ़ी भी हैं। आपका ताल्लुक पिछले आई थिंक 40 साल से ज़्यादा टाइम हो गया तकरीबन इतना अरसा। शोएब मरगूब साहब हैं, आप भी सीनियर सहाफ़ी हैं। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारी ईद ट्रांसफर में ज्वाइन करने का। आपको बहुत बहुत दिली ईद मुबारक। और हम दोनों की तरफ से आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। आपको भी खैर मुबारक। थैंक यू। हम सब एक दूसरे को मुबारक तो दे लें। मेरा ख्याल असद ने बहुत इंपॉर्टेंट बात की है अपने इब्तिदाइये में कि हमें उन फौजी जवानों को याद करना चाहिए जो इस वक्त बॉर्डर पे खड़े हैं। बिल्कुल सर। और पाकिस्तान के फौजी जवानों का बड़ा हुस्न ये है कि आप देख लें को अलर्ट खड़े होते हैं। बिल्कुल। और उनके चेहरों पे एक मैसेज लिखा होता है कि सो जाओ अजीजों के फसीलों पे हर एक सिमत, हम लोग अभी जिंदा व बेदार खड़े हैं। क्या बात है। उन्हें भी सलाम पेश करना चाहिए, उन्हें भी ईद मुबारक देनी चाहिए। उन्हीं की वजह से हम बिल्कुल पुरसकून ईद गुजार रहे हैं और सुकून से सोते भी हैं। और ये उनकी जो जदोजहद है ना जी, ये देखिए हमारा जितना बड़ा बॉर्डर है उस पे वो सारे बॉर्डर पे हिफाजत करने के लिए मौजूद रहते हैं और साल के 365 दिन उनकी वहाँ पे ड्यूटी। क्योंकि हमारा मसला ये है इस ईद पर भी हम कुछ ऐसी चीज़ों को भी साथ साथ याद रखते हैं जिसमें हमें पता चलता है कि हमारे इर्द गिर्द कोई ख़तरात किस नौइयत के हैं। बिल्कुल। उन ख़तरात से हमें महफूज रखने के लिए हमारे ये जो फौजी भाई हैं, सारे फौजी भाई जो है वो कितना काम कर रहे हैं, कितनी स्ट्रगल कर रहे हैं, कमिटमेंट के साथ। सबसे बड़ा क्रेडिट उनका ये है कि आप उनकी सारी तारीख उठा के देख लें, कभी आपको ये नहीं पता चलेगा कि हमारे किसी फौजी अफसर या जवान ने पसपाई इख्तियार की हो, बिल्कुल। या वो छोड़ के गया हो पाक सर ज़मीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो अपनी ड्यूटी पे अलर्ट खड़े। शायद उस वजह से भी हमारी जो मैं कहना चाह रही थी कि जो अभी टेररिज्म और दहशतगर्दी की जो लहर है उसके अंदर सबसे बड़ा शिकार हो रहे हैं वो सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार और फौजी जवान हो रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही। तो वो वो उस फ्रंट पे खड़े हैं वो और शिकार ही नहीं हो रहा है, वो अचीवमेंट भी नहीं, वो मतलब उसका शिकार भी हमले हो रहे हैं। ये उनकी अचीवमेंट है कि हम सारे यहाँ पे हैं। उनके अंजाम पे पहुंचाने के लिए कोई दिन ऐसा नहीं और डटे हुए हैं। पिछले हमारी फौज के जिम्मेदारियां 17 खारिज को मारा जो दरअंदाजी का दहशतगर्द थे। तो बात ये कि जो फौज के जवान और अफसर ये अज़म किए हुए हैं कि हमने अपनी पाक सर ज़मीन का तहफ़्फ़ुज़ करना है, पाकिस्तान को आगे लेके जाना है, तो मैं फिर यही बात कहूंगा कि इस मरले पे जब हम ईद की खुशियां मना रहे हैं तो उनके साथ पूरी कौम की तरफ से बिल्कुल मेरे ख्याल से हमारी फौज की जिम्मेदारियां जो है ना इसलिए ज्यादा है कि हमारा बॉर्डर जो है ना वो बहुत वसी है। आप देखें वो 2 तरफ का जो बॉर्डर है मशरकी और अफगानिस्तान के साथ जो ये बड़ा हॉस्टाइल बॉर्डर बने हुए दोनों, और दोनों तरफ से इन्फिल्ट्रेशन और साजिशें और अच्छा और डेप्थ हमारी कम है तो इसलिए सिक्योरिटी को बहुत ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ता है। Exactly. आप देखें पाकिस्तान एक डेप्थ कम है ना, अगर थोड़ा सा भी अंदर आएंगे तो आधा शहर कट जाता होता है बात। जैसे इंडिया ने सोचा था कि हम 7-8 मील 10 मील अंदर आएंगे तो जिम खाना में चाय पियेंगे। बिल्कुल। तो डेप्थ ज़्यादा कम है और बॉर्डर की लेंथ बहुत ज़्यादा है तो हमें बहुत ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ता है और इस चीज़ को लोग इग्नोर करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही कि एक जामिया जो है कि मैसेज भी आ गया सब गेस्ट की तरफ से। मेरा ख्याल है कि हम ईद का मौका है तो डॉक्टर साहिबा से सवाल का आगाज करते हैं। यहाँ पे रिपोर्टिंग ना शुरू करें। और हमें से लग रहा है कि ज्यादा ईद जो मनाई है वो डॉक्टर सवेरा शामिल वैसे डॉक्टर सवेरा साहिबा का ना बड़ा इम्तिहान है।
बड़ा इम्तिहान है कि सहाफी बैकग्राउंड है टोटली। कुंभा सहाफत बेसिकली अगर और मैं कहूँ मुझे तो वो एग्जैक्टली अभी पता चला कि ससुरालिया फैमिली भी सहाफत से ही जी लेंगे। आप शौहर भी आपके जो सहाफी हैं चारों तरफ से घिरे हुए घेरे हुए हैं सहाफत में। अच्छा, ईद कैसे मनाती हैं? खबरें रिपोर्टें आपस में डिस्कस करते हुए कि नॉर्मल खाते पीते एंजॉय करते नहीं, हैं? आम इंसानों की तरह। किस तरह से मैडम आगाज होता है दिन का? जाहिर है सुबह उठते हैं सारे जो है नमाज के लिए जाते हैं, और उसके बाद मेरे वालिद साहब की तरफ तो हमेशा से एक रिवायत है कि उसके बाद कब्रिस्तान जरूर जाते हैं। बिल्कुल अपने प्यारों तो को जितने मिलने। हमारे मतलब दादा दादी, दादा तो खैर नहीं यहाँ पे हैं, लेकिन दादी नाना नानी वगैरह सबकी जो कब्रें हैं उन पे जाते हैं, और उसके बाद फिर मेहमानों का एक सिलसिला जो शुरू हो जाता है। बल्कि मैं अक्सर कहती हूँ शादी से पहले जो ईद होती थी तो वो ऐसी होती थी कि चूंकि मुलाजिम भी इस वक्त आपकी हाउस हेल्प नहीं होती, छुट्टी पे जा चुकी होती है, और मेहमानों का सिलसिला बिल्कुल नमाज के बाद और शुरू हो सारों को जाता गोश्त था। आपने खुद करना होता खुद करना होता था, तो 3 दिन बर्तन धोते निकल जाते थे। सीरियसली बर्तन धोती बिल्कुल हैं आप? सीरियसली, क्योंकि नहीं मैं धोती हूँ बिल्कुल। मैं घर के सारे काम करती हूँ। तो बल्कि लोगों को लगता है कि नहीं होते होंगे, लेकिन जब आप घर में एंटर हो जाते हैं तो वो प्रोफेसर डॉक्टर सब बाहर रह जाता ऐसा ही है, है, आप बिल्कुल। सिर्फ घर के में फर्द के खाओ। तौर पे सिंपल ऐसे सी होता है। एक ये माँ देखें है, ना, ऐसी हमारी वाइफ है। हमारी बहन ने ये जो बात की है ना, ये बहुत सी खवातीन के लिए मैसेज है। आप बड़ी परेशान हो गई हैं। मतलब इनका कहने का ये है कि होम मिनिस्ट्री इन्हीं के पास। इनके पास ही है। अच्छा, मैं specially रखना तो भी चाहती हूँ। परेशान होंगी। मेरा देना के भी जितने नहीं भी चाहती। स्टूडेंट होंगे ना, वो भी कह रहे होंगे सीरियसली मैम काम भी करती ये है? वैसे लोगों का, ये मेरे बारे में ना पता नहीं क्यों, लेकिन ये बहुत से लोगों का ये होता है कि आप वाकई घर के काम करती हो। मैं मेरे बच्चे मेरे हाथ का खाना बना के खाते हैं। उनकी जी, जी। घरेलू तरबियत ऐसी हुई है। आप बहुत जाहिर है कि अच्छे से शामिल जानते साहब हैं। आपके सर कॉलीग भी हैं और एक मेरी प्रॉपर वालदा हमेशा से घर का सारा निजाम उनके हाथ में था, वो खाना बनाना और करना, और खानदानों सब में कुछ है। इज्जत उसी खातून की होती है जो घर के बिल्कुल के बिल्कुल काम भी साथ बिल्कुल करियो, संभाल साथ के सारे करियो घर को साथ। साथ लेकर चल रही हो। अब अच्छा, अच्छा, अगर चारा हमने नहीं फीमेल होता की हो। बात की है ईद की, सिलवान साहब, तो वो तो उन्होंने वही टिपिकल बताया है कि भाई हमारा तो खाने बनाने से ईद स्टार्ट होती है। आप बताएं जरा आपकी नॉर्मल ईद कैसे? पहले कुछ और तरह की ईद होती होगी, इस बार तो आपको डबल डबल मुबारकें भी मिल लेकिन रही मेरा ख्याल है होंगी। कि तमगा इम्तियाज की बहुत वही मैंने मुबारक कहा, डबल सम्मान देने से मुबारकें आपको। मिल रही होंगी। देखें, रमज़ानुल मुबारक के बाद जो ईद उल फितर है, ये हमारा बड़ा मजहबी त्यौहार है। बेशक, आपको तो बेशक। रमजान में ही इसमें- तोहफा मिल गया ना, जी। इतना बड़ा माशाल्लाह। रमजान में ईद होगी बेशक सलमान मुझे साहब की। रमजान में ही बड़े तोहफे मिले हैं, और रमजान है ही तो पाकिस्तान भी रमजान में इसमें जो माज़ दुआएं वजूद होती में हैं है। वो कबूल होती हैं। लेकिन आपने कहा कि ईद उल फितर कैसे गुजरती है, तो सबसे बड़ी खुशी की बात ये होती है कि इसमें आपके वो अजीज़ो वक़ारब जिनसे सारा साल मुलाकात नहीं होती, एक मौका मिल उनसे जाता है। एक मुलाकात का मौका मिलता है, दोस्त बाप से मुलाकात होती है। और गुजरती कैसे है, देखे ये एक ऐसा मरला होता है जिसमें दोस्त बाप से मुलाकातों के साथ महल्लेदारों से भी मुलाकात हो होती है। जाती है। बिल्कुल, देखने और में ईद, ये जो नाराजगियां भी हमारे यहाँ दूर होती हो जाती है इस ईद मौके के पर। अंदर वो दूर हो जाती है। और आप वो जो बार बार एक तबका इम्तियाज़ का जिक्र करते हैं, मैं उस पर ज़रूर कहना चाहूँगा कि मैं एक तो रियासत पाकिस्तान का, हुकूमत पाकिस्तान का तहे दिल से मशकूर हूँ कि उन्होंने मेरे जैसे जर्नलिस्ट को इतना बड़ा एजाज़ दिया। लेकिन ये एजाज़ मैं जैसे अपने सर, आप जात हकदार में हैं हम इसमें। सब के आपकी सहाफत हम देख नहीं, देख मैं के इस समझता हूँ फील्ड कि में आए नहीं, हैं। इसमें शुमाइला Fascinate करते मेरे हैं से तलबा, मेरे अगली से ज़्यादा generation। मेहनती, मेरे से ज़्यादा अहल लोग ऐसे भी मौजूद हैं जिन्हें नहीं मिला। लेकिन मैं ये बात ज़रूर करूँगा कि ये एजाज़ जो है, ये मैं पाकिस्तान की उन मीडिया पर्सन के नाम करता हूँ जो मुश्किल सूरत हाल के अंदर हक और सच की बात करते हैं, दुरुस्त लिखते हैं, कौमी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, अदारों की इज़्ज़त व तकरीम यकीनी बनाते हैं और आवाम की आवाज़ बनते हैं। ये जो दहशत गर्दी की फ़ज़ा है, मैं वो शख्स हूँ, मैं पूरी तरह पुरुमीद हूँ कि हम न्यूक्लियर पावर के बाद दफाई एतबार से खुद इंसारी की मंजिल पे पहुँचे हैं। बिल्कुल, और ये माशाल्लाह। मरला वो है कि हमने दफाई एतबार से खुद इंसारी की मंजिल पे पहुँचना है। बिल्कुल, क्योंकि उम्मीद है मकासद पाकिस्तान भी यही थे, और मकासद पाकिस्तान की तकमील उस दिन होगी जब पाकिस्तान अपने मकासद से हम-आहंग होता हुआ पाकिस्तान मुआशी तौर पे अपनी मंजिल पे पहुंचेगा। और मेरा ख्याल है कि जो इक़दामात हो रहे हैं, जो इस्लाहात हो रही हैं, आपके दोस्त ममालिक आपकी तरफ रुजू कर रहे हैं, हमने इंशाअल्लाह मुआशी कामयाबी हवाले की से किरण। इस्तेकाम की मंजिल पे पहुंचना है। और ईद उल फितर के मौका पे हमें एक अहद करना होगा कि हमने मायूसी नहीं पैदा करनी, वैसे सर ये हमने बिल्कुल- उम्मीद पैदा मायूसी है भी करनी नहीं, है। अल्हम्दुलिल्लाह आज बड़ी ज़रूरत इस बात की है कि हम उम्मीद पैदा करें, इसलिए कि कुछ मखसूस ताकतें सोशल मीडिया के ज़रिए पाकिस्तान के अवाम और ख़ुसूसन नौजवानों को बददिल करना चाहती हैं। पाकिस्तान के नौजवान पाकिस्तान की सियासी ताकत हैं, सरमाया। हमें उन पे एतमाद करना चाहिए। एक दफ़ा ज़रा नौजवानों पे भी एतमाद करके वैसे देखें। शुमाइला, हम पे नौजवान एतमाद बिल्कुल किया है तो आज हम बिल्कुल यहाँ बात बैठे ठीक है। हैं। आजकल देखा जाए तो उम्मीद की बहुत ज़रूरत है। अगली जो और मेरा ख्याल जनरेशन है इस है, ईद पे ये बहुत बड़ा पैगाम है बिल्कुल। कि उम्मीद जगाई जाए और मायूसी जो है उसको सर, पीछे वैसे इस पूरी उम्मीद है। बल्कि नहीं, वैसे आपको- इसमें मैं एक हवाला अपने हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं
अल्ताफ हसन कुरैशी साहब, बिल्कुल, मैं ज़रूर उर्दू उनका ये डाइजेस्ट हवाला में। दूंगा कि उन्होंने मुझे बुलाया पिछले दिनों और उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा, वो इस वक्त खासी एज में है। जी जी, ज़ईफ हो उन्होंने गया। मेरा हाथ पकड़ के कहा कि मेरे साथ एक वादा करें। मैंने कहा जी क्या बताएं बात है। कि आपने चैनल्स पे बैठ के मायूसी की बात नहीं करनी, बिल्कुल आपने सही। उम्मीद पैदा करनी है, नौजवानों को मुखातब करना है। नौजवान हमारी सियासी ताकत है, उन पे हम एतमाद करेंगे, उनमें पाकिस्तानियत का जज्बा पैदा करेंगे तो पाकिस्तान तरक्की का करेगा। मुस्तकबिल जो है रोशन भी है, मजबूत भी है और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान सुरखरू होगा। इंशाल्लाह होगा, पाकिस्तान बिल्कुल ज़रूर जी, हम सुरखरू होगा। बिल्कुल पूरे उम्मीद हैं। और खालिद फारूकी साहब पे मैं आ रही हूँ कि मुझे एक बात पता चली है, हमें तो अभी तक छोटी ईद बहुत पसंद है, मेरा ख्याल है सबको बहुत पसंद होगी, लेकिन फारूकी साहब का पता चला जी पहले इनको बचपन में छोटी ईद पसंद थी, अब सिर्फ बड़ी ईद पसंद है, क्यों? इसकी क्या नहीं, वजह? वाकई ये हुआ ही है कि छोटी जब ये उसमें चीज़ पूछते हैं। अच्छा एज का ये जो हिस्सा होता है ना, वैसे इसमें छोटी ईद दोबारा पसंद आनी शुरू हो जाती है। अच्छा। इसलिए जो हमारा बचपन था उसमें देखिए ये सवैयाँ, ये मीठा, ये सौगात होती थी। बिल्कुल। अब ये चीज़ें आम हो गई हैं, लेकिन उस वक्त बाकायदा तौर पे ईद का इंतजार इसलिए होता था कि सवैयाँ खानी है भाई, ये कपड़े नए लेने हैं, शूज़ नए लेने हैं, अब लेकर ये देने सारी हैं। कुछ चीज़ें आती थी। अच्छा अब ये सारी चीज़ें आम होगी, थोड़ी सी अहमियत कम हुई, पर ये है कि जैसे ही ये जो ईद है इसकी खुशी तो अपनी जगह पे, पर जैसे जैसे फ्राइज आपके बढ़ते जाते हैं, बिल्कुल, मुझे जिम्मेदारियां ये बढ़ गई। हुआ कि वो अपना ईद उल अजहा जो है, कुर्बानी की ईद, वो ज्यादा सर पे आ जाती है। भाई आपने ये भी तो चीज, मुझे सलमान साहब एक दिन क्या हुआ कि जैसे इसी छोटी ईद के हवाले से किसी ने बात की, मैंने कहा यार वो बछड़ा भी लेना है अभी। छोटे होते बड़ी ईद जो होती थी, बकरा होता देख के खुश होते थे, ऐसे ही है। बड़े होके खुद बकरे बन गए। बड़े बन गए, बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। तो ये बाकी ये है कि मतलब ये है कि ईद वाकई जो सलमान ये जो बात कर रहे हैं ऐसे ही है कि अब मायूसी वाली कोई बात है कोई नहीं। आप वैसे भी देखें ना, पाकिस्तान के लोगों को देखें, खुश रहने वाले लोग हैं। बिल्कुल मायूसी तो चंद अनासर फैलाते हैं। और आप potential कितना ज़्यादा हमारे youth अपने में रीजन especially। में, अपने इस खिते में देखें तो आप बाकी ममालिक में आप कहेंगे जी वो माशी तौर पे हमसे बेहतर हो गए या सर, लेकिन इसके बावजूद जो इनफरादी तौर पे भी खुश रहने वाले लोग हैं। अच्छा, और खुशी का जो कई एक असबाब बनते हैं, जी, जी। रूहानी खुशी आती है। ये जो रमजानुल मुबारक है ये रूहानी खुशी देता है। Exactly, बिल्कुल। ईद जो है, जब हम ईद तो एक फेस्टिवल हो गया ना कि हमने खुशी भी मना ली, लेकिन ये खुशी जो है ना उस शुक्राने की होती है। बिल्कुल ऐसे ही। रमजान के बाद की जो ईद बिल्कुल है, ऐसे ही। वो बड़ी जो है वो कुर्बानी के इसार के जज्बे के साथ वाली, उसमें आके इत्मीनान आता है। सो ये दोनों ईदें साथ साथ एक सबक भी देती बिल्कुल है। ऐसे ही। इसमें किसी की अहमियत कम नहीं है। जो हमारी यंग जनरेशन है, मैं बिल्कुल सलमान गनी जो बात कर रहे हैं वो बड़ा उससे इत्तेफाक करता हूँ कि हमारे यहाँ तो अगर आप ये समझे ना कि अपनी जनरेशन्स के बारे में कि यार ये हम कौन से किस तरह की हम नई हमारी जनरेशन क्या आ रही है, तो हम बड़े खुश होते हैं कि हमारी आने वाली जनरेशन हमसे बेहतर है, बिल्कुल, ये बड़ी बात है सर। हमसे आजकल बेहतर है। हमारी जो पिछली वो जनरेशन है बिल्कुल appreciate वो इस करती है कौम अगली को generation। लीड कर सकती है किसी भी फील्ड में। वक्ती तौर पे कोई नाकामी, वक्ती तौर पे कोई फेलियर होता है, लेकिन उस फेलियर में भी कामयाबी को तलाश किया जाता है। उस किसी ऐसे फेलियर में भी अपॉर्चुनिटी जो है वो मिलती है। सो ईद जो है, ईद बाकी तो जो हम जिस तरह की गुजारते हैं, वैसे जर्नलिस्ट में आपको बताऊं, जी, जी। मेरा असल बात तो आप मेरा करने लगे। ज्यादा जो मामला है वो है हम लोग रात देर तक ऑफिस में बैठते हैं। बिल्कुल। सुबह सिर्फ एक काम जरूरी होता है कि नमाज पढ़ ले, बाकी फिर कुछ सोते जागते दोस्तों सर, को सहाफियों के बारे में ये भी कहा शाम जाता को है ईदी मिलते कम मिलाते। देते हैं अपने बच्चों को या अपनी फैमिली को। नहीं क्या नहीं, ईद आप ऐसी बातें भी ना कौन से करें, सहाफी? जेब भारी भी होती है। सुहेब साहब से पूछ लेते हैं, सुहेब साहब बचपन में सबसे ज्यादा ईदी कब मिली थी और कितनी थी वो? शोएब साहब को बिल्कुल याद होगा, वो अभी हमारी बात हो रही थी, कहते हैं कि मैं बिल्कुल, मेरी याददाश्त जो है ना हर लिहाज से बड़ी वैसे स्ट्रांग मैं है। बताऊं याद होगा कि सबसे ज्यादा छोटे होते ईद तो मिलती थी, लेकिन ये खौफ होता था वो हमारी अम्मियाँ ले लेती। ये बैंक बैलेंस सही बिल्कुल है। ऐसे ही। क्योंकि अम्मियाँ कहती थी मुझे पकड़ा दो, वो फिर गुम हो मिलते नहीं थे जाएंगे। दोबारा वापस। नहीं देखिए, ईदी तो मुझे हमारे मतलब यहाँ पे ज़्यादातर अजीज़ हैं वो तो कराची में थे, कुछ मुल्तान में, कुछ इधर उधर, तो लाहौर में ईदी इतनी इकट्ठी नहीं होती थी। लेकिन घर में बहरहाल वालिद साहब की अच्छी जॉब थी, हेड ऑफ डिपार्टमेंट थे पंजाब यूनिवर्सिटी के जर्नलिज्म के बानी डिग्री कोर्स के, अच्छा, गुड, तो माशाल्लाह। मतलब मुनासिब ईदी मिल जाती थी। लेकिन गुज़श्ता 10, 12, 15 बरसों से मैंने एक कुछ ऐसा इख्तियार किया कि मैं अजीज़ रिश्तेदारों के घर कम जाता हूँ ईद के दिन, रमज़ान में भी कम जाता हूँ। सही। एक एनजीओ बनी हुई ईदी है- देनी पड़ेगी। नहीं देनी पड़ेगी, देनी पड़ेगी, कोई इशू नहीं है। वो तो एक ही बार जब जाता हूँ तो वैसे ही वो एक पिज़्ज़ा ही आ जाए तो 2 ईदियों के बराबर पैसे ठुक जाते हैं। अरे वाह। तो मतलब ये है कि वो जैसे रेलवे कॉलोनी में मजदूर थे तो पहली ईद में वहाँ पे गया उस एनजीओ के साथ, फिर ऑर्फनेज हाउस उसमें गया, फिर ऐसे
सेंटर्स में गया तो वहाँ पे मतलब बच्चों के साथ रोज़ा इफ्तार किया। तो इस तरह से अब ईद का जो खुशी है और भी दुबाला हो जाती है, वो ऐसे बनाया अब ये। तो वो बाकी जब अखबार में था तो ज़ाहिर है उससे तो फिर कभी ईद किसी गवर्नर हाउस में हो जाती थी, कभी अपना बादशाही मस्जिद में हो जाती थी। तो उस तरीके से सलमान गनी साहब भी इस तरह की एक्टिविटीज में, मैं बात को आगे बढ़ाऊंगा कि ये ईद का मौका जो होता है अपने बच्चों या अजीज़ों कारब के लिए नहीं होना बिल्कुल सर ऐसा ही है। महरूमी जो पाकिस्तान का एक बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि सबसे ज्यादा Charity, charity exactly. पाकिस्तान करता है। Exactly. और फिर मैं आपको ये भी बताऊं कि रमज़ानुल मुबारक में आप देख लें, मैं समझता हूं कि कोई शख्स भूखा नहीं रहता। लोग ये जो राशन का एक कल्चर ड्राइव है सर पूरी कि लोग राशन देते हैं। और यहाँ तक कि मैं देखता हूँ कि पाकिस्तानी जब मदीना मनवरा और वहाँ पर हरम में जाते हैं, वहाँ पर भी पाकिस्तानी के काम करते हैं। तो पाकिस्तानियों में बड़े सारे प्लस पॉइंट भी हैं, हमें वो प्लस पॉइंट उजागर करने चाहिए। ये ईद का दिन एक तो उन शहदा के नाम जो पिछले दिनों जो जाफर एक्सप्रेस का जो वाकया हुआ उसमें, अच्छा ये हम खुशियों की बात करते हैं लेकिन साथ साथ ये जो संजीदा गुफ्तगू है कुछ मामलात के बारे में, ये ऐसे ही है ना जैसे हम अपने घर में बिल्कुल अपने ड्राइंग रूम में बैठे हुए हैं तो बातें ये कर रहे हैं, सारे इश्यूज उसमें आ जाते हैं। एक उनके लिए, फिर उनके लवाहिकीन जो हैं उन सब के लिए मेरा ख्याल है जो शख्स जहाँ भी बैठा हुआ है, जिस जगह बैठा हुआ है, पाकिस्तान के किसी हिस्से में है, वो उन लोगों को ज़रूर याद रखे जो हमारे प्यारे फूल जैसे वो नौजवान जवान जो हमारे शहीद हुए हैं। बिल्कुल अपनी जवानी उन्होंने दी इस मुल्क के लिए। उनके माँ बाप, उनके बहन भाई जो बड़े थे, उनके बच्चे, हमारी सबकी खुशियाँ उनके साथ मिली हुई खुशियाँ। बिल्कुल ऐसा ही है। शुमाइला फारूकी साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। देखिए मैं जो बात करना चाह रहा था कि जब हम अपने अजीज़ों का हमारे महल्लों का अगर हम केयर करें ना कि वहाँ पर जितने गरीब हैं, जैसे रमज़ानुल मुबारक में होता है, में तो हक पहले हमसाये का है, वहाँ पर भी हमारे बच्चे देखें महल्लों के अंदर जो गरीब का बच्चा है वो हमारा बच्चा है। बिल्कुल आपने ठीक कहा, यहीं से ही हम बात को दोबारा जारी रखेंगे, लेकिन ये बात भूलनी नहीं है। अच्छा आप ब्रेक पे जाने लगे हैं मुझे पता है, लेकिन ये बात याद यहीं पे मुझे दिलानी है कि मोहल्लों से पहले सबसे पहले हमारा हक है, हमने ईदी ली है, सबसे पहले हमें ईदी देनी है। हमारे सारे गेस्ट की जेबें भरी भी हुई हैं इस टाइम। बिल्कुल बिल्कुल सर एक छोटा सा ब्रेक है, स्टे विद अस, एक ब्रेक पे जा रहे हैं और ब्रेक के बाद दोबारा आते हैं। बिल्कुल। आप सबको ईद की बहुत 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 मुबारकबाद। दुआओं में याद रखिएगा, खुशियां बांटें क्योंकि खुशियां बांटने से बढ़ती हैं। ये जो सूट मैंने जिससे सिलाया ना वो लेडीज दर्जी था। अगर आप डार्लिंग ना होते तो क्या होते? रूबी जी आप बताओ ईद को क्या पकाते हो? खास जो खाना बनाती थी मैं अब भी कोई संभाल के रखे लेते माँ बाप के साथ ईद नहीं, हर लम्हा गुजारा करें। वेलकम बैक। सी अभी तो ब्रेक में भी काफ़ी खुशियां और कह के लग रहे थे, यहाँ पे मुझे लगा शायद एक खबरी माहौल शुरू हो गया है। ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। मैं मैम सवेरा की तरफ आऊँगी कि ये बताएं, खामन सहाफ़ी, अब्बा सहाफ़ी, आप सहाफ़ी, ईद पे खबरें ज़्यादा मिलती हैं या ईद? ईद। अच्छा खबरों में हम खुद कफील है ना, खबरें हम अपनी अपनी रखते हैं ईद पे मैंने कहा शायद ज़्यादा लेकिन खबरें ईद डिस्कस होती नहीं हैं। नहीं ईद पे ईद मनाते हैं, ईद पे ईदी मिलती है। ज़्यादा ईदी कितनी मिली अब तक?
شادی سے پہلے کتنی ملی تھی اب کتنی کیونکہ شادی کے بعد بھی شامی صاحب کو تو دینی بھی بہت پڑتی ہے. نہیں عید اچھی خاصی ملتی ہے, مطلب نہ بتانے والی عید ہوتی ہے. اچھا اس لیے بھی نہیں بتا رہی کہ ہم زیادہ نہ مانگ لیں مجھ سے لگ جائے گا. ہاں ٹیکس تو پیسے ہم پہ بہت لگا ہوا ہے, مزید کی گنجائش ہی نہیں ہے. لیکن عید کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ امی سے بھی مل رہی ہے, ابو سے ملتی ہے, بھائیوں سے ملتی ہے, بھائیوں سے بالکل, تو شوہر سے بھی ملتی ہے. بہن ہونے کا یہ بھی فائدہ ہے کہ تو بھائیوں سے ایک ہی بھی بہن بڑی ہوں میں, عیدیں میرے مل 4 بھائی ہیں ماشاءاللہ, تو میں ایک ہی ہوں, تو وہ سب سے ملتی ٹھیک ہے. ٹھاک صحیح کہا ہے کہ بتانے سے زیادہ اللہ کا شکر ہے الحمدللہ کہ بھابیاں بھی جو ہیں وہ اسی طرح سے پھر ان کا لین دین ہوتا ہے, تو اس لیے میری عید تو بہت اچھی اس حوالے سے. لیکن ہاں پھر ظاہر ہے دینی بھی اسی حساب سے پڑتی ہے, تو وہ پھر آپ نے سلمان صاحب کی طرف دیکھا, پر پہلے میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتا دوں. سلمان صاحب میں تھوڑی عید اب بچوں کو کیسے دی جاتی ہے, میں تو ATM کارڈ دے دیتا ہوں کہ بھائی اس میں جتنے پیسے ہیں تھوڑے تھوڑے لے. لیکن وہ ATM کارڈ کون سے اکاؤنٹ کا دیتا ہے؟ ہمیں عید اتنی نہیں ملتی تھی, ہمیں اپنے دور میں جب ہم بچے تھے 10 روپے یاد ہے. آج کل تو میں آپ کو بتاؤں, آپ نے 10 روپے کی بات کی تو میں اب آپ کو ایک بات بتاؤں, میری بھی ایک بیٹی ہے, تو میں نے اسے ایک دفعہ نا کوئی چیز دی تو اس نے کہا نہیں ابو 10 روپے, اس زمانے میں 10 روپے کی بات. اب جب آپ عید کی بات کر رہے ہیں نا, ہمیں تو بہت کم ملتی تھی, دینی بہت زیادہ پڑتی ہے. بالکل ایسے کہ اب وہ معاملات جو ہیں وہ سینکڑوں سے ہزاروں اور ہزاروں سے آگے تک. تب کے دور میں 10 روپے بھی ایک بڑی اہمیت ہوتی تھی اس کی. ویسے اسد یہ ہے کہ اب جو پہلے والی ہماری جس دور کو ہم یاد کرتے ہیں, فیسینیٹ بھی کرتے ہیں, اس میں خوبصورتی اور بھی زیادہ یہ تھی کہ سادگی زیادہ تھی. یہ سادگی جو تھی نا ہمیں پیرنٹس کی طرف سے بھی ملی, اور سب گھروں میں رواج ایک جیسا ہی تھا. بالکل ایسے ہر گھر میں صبح کے ٹائم پہ پہلا کام جو ہے عید کی نماز کے بعد, نہیں جیسے عید پڑھ کے آپ گھر میں انٹر ہوتے ہیں, بیٹیاں تو نہیں آنے دیتی. لیکن ہم سب ایک بات آپ سب اس سے ایگری کریں گے, دیکھیں ہم سارے یہاں بات کر رہے ہیں عید لینے دینے کی. آج بھی جو گھر کا بزرگ ہے وہ بہت کم عید دیتا ہے, لیکن سب سے زیادہ خوشی اس عید سے ہوتی ہے جب دینے کی, بیسیکلی دینے کی. اب سہیب صاحب کی طرف ہم جا رہے ہیں, اور سلمان غنی صاحب نے شاید انڈائریکٹ جو ہے نا اشارہ بھی کر دیا سہیب صاحب کی طرف. نہیں یہ بزرگ نہیں, وہ میرے سر آپ کا یہ والا اشارہ نہیں ہے. اچھا سر عیدی کتنی دینی پڑتی ہے؟ ظاہر ہے کہ آپ نے بتایا کہ آپ کی فیملی کے ساتھ بحیثیت بزرگ آپ کہہ رہے ہیں. سوال تھا یہ, تو عیدی کا میرا خیال ہے ہم بات کر چکے ہیں. میں تو بڑا ہاتھ کھول کے عیدی دیتا ہوں, اس لیے بیگم کہتی ہے تو پیچھے ہٹ جا, تو میں خود نمٹ ریٹ خراب کر رہے ہوتے ہیں. جی تو بالکل میں تو ہاتھ کھول کے دیتا ہوں. اب اس سے آپ جو مرضی سمجھ لیں, جیسے جیب بھاری ہے تو جو مرضی سمجھ لیں. لگ رہے ہیں نا وہ سہیب صاحب ہی ہیں, جیسے سلمان صاحب. ہاتھ کھول کے دیتا ہوں. میرا خیال ہے ان کا ایکسپیرینس زیادہ ہوگا. میری تو تنخواہ نکل جاتی ہے اس چکر میں کہ عیدی دینی ہے, تو بہت سی جگہوں پہ بیگم کہتے تو نہ اس چیز کو ڈیل کر ہم کر لیں گے. تو بالکل میں تو اس میں کنجوسی نہیں کرتا, کیونکہ ایک ہی بار موقع آنا ہوتا ہے. بالکل, تو پیسے اسی لیے ہوتے ہیں کہ وہ خرچ کیے جائیں. اسلام میں بھی یہی ہے کہ جو مطلب ہم نے چھپا کے تو نہیں رکھنا ہے, پیسہ ٹریول ابھی پتہ چل جانا ہے ہم نے کتنی اسی پر میں ایک پیغام دینا چاہوں گا. مطلب جو بھی یہاں پہ بات ہوئی ہے نا, دیکھیں ملک ترقی اس وقت کرتے ہیں جب مطلب اس میں 2 چیزیں بڑی اہم ہیں. ایک یہ کہ جو ٹرسٹ ہے وہ قائم رہنا چاہیے اسٹیٹ کا اور پبلک کا. مطلب پبلک کو ٹرسٹ کرنا چاہیے کہ جو حکومت ہے وہ اس کے لیے ہے اور اس کے لیے کام کر رہی ہے, اور اس کے پاس ایک ٹائم فریم ہونا چاہیے. دوسرا ہمیں یہ پیغام دینا چاہیے, دیکھیں ہمارے ہاں جو ابھی سلمان غنی صاحب نے بھی اور فاروقی صاحب نے بات کی, وہ یہ کہ بد اعتمادی کیوں پیدا ہو رہی ہے, کیونکہ ہمارا جو میڈیا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ کتا کاٹ گیا تو خبر کوئی نہیں ہے, کیونکہ وہ تو کاٹتا رہتا ہے, تو انسان کتے کو کاٹے گا تو خبر ہوگی نہیں. خبر ہمارے ہاں پازیٹیو ہے ہی نہیں. اگر آپ, میں 2 دفعہ گیا ہوں USA, تو وہاں پہ نیگیٹو خبر صرف لوکل میڈیا میں ہوتی ہے, نیشنل میڈیا میں یہ ہوتا ہی نہیں ہے نیگیٹو خبر. وہاں اسٹیٹ اور اس کا جو ریلیشن ہے اس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. اگر US گورنمنٹ کہہ دے گی کہ فلاں ملک نے نیوکلیئر بم بنا لیا ہے, تو سارا میڈیا کہے گا بنا لیا ہے. اس کے بعد جب وہی گورنمنٹ کہہ دے گی کہ نہیں بنایا, تو وہی میڈیا کہنا شروع ہو جائے گا نہیں بنایا. یہ ٹرسٹ ہے. تو اس ٹرسٹ کے, یہی ٹرسٹ چائنا میں, چائنا کی ترقی دیکھیں, یہی ٹرسٹ اسٹیٹ میں, یہ آپ دیکھیں یورپ میں بھی یہی ہے. ہمارا پرابلم یہ ہے کہ یہ ٹرسٹ نہیں ہے. دوسرا پرابلم یہ کہ ہم اپنی نیگیٹو چیزوں کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, اس کی سرخیاں بنا رہے ہوتے ہیں کہ یہ لوگ پڑھیں گے. ابھی بھی آپ دیکھیں اس پروگرام میں اگر یہ کوئی پلیٹ اٹھا کے مار دے میرے اوپر تو یہ بریکنگ نیوز چل پڑ جائے گی, لیکن ابھی اگر کوئی آرام سے کھا لے گا تو کوئی چیز نہیں ہے. تو یہ والی پازیٹیو خبریں. ایک بات اور کرنے صاحب,
کہ ہماری یونیورسٹیز جو مطلب ایجوکیشن دے رہی ہیں اتنی مطلب انلائٹن یونیورسٹیز ہیں, UET کا میں ذکر بھی کروں گا, جس کے بچے چوتھے سال میں پک کر لیے جاتے ہیں باہر کہ آپ آئیں اور ہم آپ کو فری 1 سال کا اسکالرشپ کے ساتھ ایجوکیشن دیتے ہیں. لیکن یہ بچے جب پاکستان میں رہ کے اپنے کوئی ڈیولپ کر رہے ہوتے ہیں, کوئی چیز بنا رہے ہوتے ہیں, تو ہم اس کو لفٹ ہی نہیں کراتے. ہمارا میڈیا میں کیا کہوں کہ سو جاتا ہے. یہ چیز ہمیں میڈیا کو آج اور کرنا چاہیے, اس عید پہ عہد کرنا چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو بھی پریفر کرے گا. UK میں ایک واقعہ ہوا, وہاں کسی جگہ پہ نا سلمان صاحب بلاسٹ ہوا کسی ساحلی علاقے میں, تو کسی چینل نے اس کی رپورٹنگ یہ کی کہ وہاں بم بلاسٹ ہوا ہے. وہ دھماکہ کسی اور چیز کا تھا. صحیح. UK کی حکومت نے وہ چینل بند کر دیا. انہوں نے کہا کہ آپ نے ہمارا جو ٹورزم ہے اس سارے کو متاثر کیا اور ہمارے لوگوں میں ڈر اور خوف پیدا کیا. یہاں پہ ایک واقعہ ہوا, ایسے ہی میں آپ کو بتانے یہ لگا ہوں کہ سم ٹائم ہوتا کیا ہے. گجرانوالہ میں ایک واقعہ ہوا کہ انہوں نے کہا کہ ایک خاتون تھی, تو اس کے بارے میں انہوں نے یہ خدشہ ظاہر کیا کہ یہ کوئی خدا نخواستہ ایسی ہے جو دھماکہ کر سکتی ہے. اچھا, اب اس کی رپورٹنگ ہو رہی ہے مسلسل کہ علاقہ کارڈن آف کر لیا گیا, پولیس پہنچ گئی, یہ ہوا وہ آخر کوئی آدھے پونے گھنٹے کے بعد وہ خاتون کو انہوں نے اریسٹ کر لیا. اس بیچاری کے پاس اور کچھ نہیں تھا, پانی کی ایک بوتل تھی. اچھا ٹھیک ہے, وہ اس نے اپنی چادر میں رکھی ہوئی تھی, تو اس کو انہوں نے کچھ کا کچھ بنا دیا. اب اس دوران میں سوچتا ہوں کہ جو کچھ چھپا, جو کچھ میڈیا پہ چلا, اس نے کتنی مایوسی, کتنا فیئر پیدا کیا. دیکھیں یہ ایک پلانڈ کمپین ہے بالکل, اور اس لیے ہے کہ کچھ فورسز یہ سمجھتی تھیں کہ پاکستان کی معاشی حالت دگرگوں ہیں. اس وقت میں پاکستان نے نیوکلیئر پاور بن گیا. انہیں اب یہ فکر پڑ گئی ہے کہ یہ نیوکلیئر پاور تو بن گئے, اور اب جب سی پیک کی ایک اسپرٹ چل رہی ہے, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ بلوچستان کے اندر گوادر کی بندرگاہ وہ فعال ہونے جا رہی ہے, تو یہ اگر معاشی پاور بھی بن گئے تو ہم اس خطے میں کیا بیچیں گے. میں اس لیے کہتا ہوں کہ آپ دیکھ لیں کہ پاکستان قدرتی وسائل سے مالا مال ہے. پاکستانی قوم باشعور, اور پاکستان کی نوجوان نسل ذہین ترین ہے. اس ذہین ترین نوجوان نسل کو برے کار لانے کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں ساری مایوسیاں ختم ہو جائیں گی یونیورسٹیز کے اندر, کالجز کے اندر, اسکولوں کے اندر. آپ وہی بانگے ذرا, وہی بالے لائیں ذرا حضرت اقبال کو لائیں, ساری مایوسیاں ختم ہو جائیں گی. یہ مایوسی پیدا کی گئی ہے اور سوشل میڈیا اس کے پیچھے کروڑوں ڈالرز کا استعمال ہے. ہم اس مائنڈ سیٹ کو ایکسپوز کریں کہ جو پاکستان کو غیر مساکم کرنا چاہتا ہے. اور عید الفطر کے موقع پر بھی میں نے دیکھا ہے کہ لوگ جہاں پر خوشیوں کا اظہار کر رہے ہیں وہاں پر ایک تشویش بھی ہے. وہ پاکستان ہے, یہ پاکستانیت کا جذبہ ہے کہ وہ پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے وہ تشویش اس لیے نہیں ہے کہ وہ مایوسی کا شکار ہے. وہ کہتے ہیں ہمارے ملک کے حالات اچھے ہونے چاہیے, اور ملک کے حالات انشاءاللہ اچھے ہونے ہیں. یہ ملک تا قیامت برقرار رہنے کے لیے بنا ہے. اصل میں جو جذبہ برے کا, دیکھیں جب بھی ہم قوم بنتے ہیں نا ہمیں بڑی خوشیاں ملتی ہیں. تحریک پاکستان اٹھا کے دیکھ لیں, کریڈیبل لیڈرشپ تھی. ہم نے وہ کام 7 سال کے اندر 1940 میں ریزولوشن پاس ہوتی ہے 1947 میں, اور اس مایوسی کو, اس بے چینی کو, اس بے یقینی کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. آپ امید کا جذبہ پیدا کریں, اور پاکستان کی نوجوان نسل, میں بار بار کہہ رہا ہوں, آپ ایک دفعہ ان پہ اعتماد کر کے دیکھیں, مایوسی نہیں ہوگی. نہیں, ڈاکٹر صاحب نے پیدا کرنا ہے, یہ پیدا کرنا ہے. میں بالکل آپ سارے جو ہے میرے سے تو بزرگ ہی ہیں, یہ تو میں احتجاج کروں گا. اسی لیے میں نے سب سے سینئر سہیب صاحب کو کہا, آپ نے سینئر کا لفظ استعمال کیا, ایڈوانٹیج لے لوں اس چیز کا. تو بالکل باتیں ان کی ساری صحیح ہے, سارا کچھ ہے. ہمیں پازیٹیو امیج دکھانے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنے نوجوان کو امید دینے کی ضرورت ہے. لیکن میری سے بھی گزارش اس معاملے میں یہ ہے کہ اس کاؤنٹر نیریٹو کو بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. اس کو اگر ہم یہ جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا کے ذریعے اس کو بنایا گیا, نا امیدی پیدا کی گئی, لوگوں کو مایوس کیا گیا باقاعدہ کیمپین کے تھرو, تو اس کا جو کاؤنٹر نیریٹو ہے وہ بھی اتنا ہی اسٹرانگلی بلڈ ہونا چاہیے, وہ لوگوں تک پہنچنا چاہیے, اور اس کے لیے وسائل کو استعمال کرنا چاہیے. میں بڑی اس کے ساتھ کہ جب آپ اخبار میں 2 طرح کی خبریں لگی دیکھیں کہ ایک اوپر ہو کہ کابینہ کے اتنے پرکس بڑھ گئے, مراد بڑھ گئے, اور نیچے آپ لکھیں کہ سرکاری ملازمین کو ہم کو ریلیف نہیں دے سکتے, تو تھوڑا اس طرف بھی ہمیں غور کرنا چاہیے کہ جہاں جو چیزیں ہم کر رہے ہیں, اور اگر ہم نے وہ ٹرسٹ پیدا کرنا ہے
اور ہم نے ایک پیج پہ قوم کو لے کے آنا ہے تو اس ٹرسٹ کو برج کرنے کے لیے ہمیں کچھ اسٹریٹجی اپنانی ہوگی. ہمیں اس کاؤنٹر نیریٹو کو بلڈ کرنے کے لیے محنت کرنا. ہم نے جو اتنی محنت سے چیزیں خراب کی ہیں وہ آسانی سے ٹھیک تو نہیں ہوگی. اچھا اسد آپ یہ نہیں پوچھ رہے کہ آپ سارا تو پھر اپلیکیشن پاتی ہے. میں آپ سے پوچھتی ہوں نا, آپ چھوڑے باتیں, یہ سیریس باتیں ہوگی. میرا سوال ہے تینوں حضرات سے, سینئر, اور سب سے پہلے تو میرا خیال ہے کہ ہاں جی بالکل سہیب صاحب سے درمیانہ سینئر. میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے یہ ہے کہ ایک قومی ڈے منایا جاتا ہے عید پہ, اور اس کو سسرال ڈے کہتے ہیں. عید کا جو سیکنڈ ڈے ہوتا ہے نا, اب وہ تھرڈ پہ شفٹ ہو گیا, ایسے مطلب منایا جاتا ہے جیسے کہ یہ فرض ہے ہم پہ. تو آپ تینوں نے کیا اسی طرح سے منایا ہے یا ڈیوٹیاں دی ہیں عید کے سیکنڈ ڈے میں بھی؟ عید کے دن کی بات کر رہی ہیں, ٹرو کے دن کی بات عید کے سیکنڈ ڈے نا ہمیشہ قومی ڈے سمجھ کے سسرال ڈے منایا جاتا ہے. جی بالکل ٹھیک ہے, بالکل ہمارے یہاں وہ آپ, میں نے کہا تینوں سینئر ہیں تو بتائیں کتنے منائے. دیکھیں بات یہ ہے کہ میری مدر اللہ بڑی ایک عظیم خاتون تھی, اور ہم لازمی مطلب اچرا میں ان کے گھر جاتے تھے, وہ ہمیں عید بھی دیتی تھی. لاسٹ ایئر ان کا انتقال ہو گیا اور میں یہ چیز مس کرتا. اور وہ خاتون, ابھی بات ہو رہی تھی کہ خواتین شاید کنجوز ہوتی ہیں, میں نے ان سے زیادہ خرچیلی خاتون کو نہیں دیکھی جن کے 13 بچے اپنے تھے. جب بھی میں ان کے یہاں جاتا تھا وہ لائن میں لگا کے سب کو عیدی دیتی تھی. بات یہ کہ یہ بات آپ نے درست کی ہے کہ سیکنڈ ڈے جو ہوتا ہے وہ سسرال ڈے ہوتا ہے. لیکن ایک اور بات خواتین کنجوس کیسے ہوتی نہیں, میں تو ان کی تعریف کر رہا ہوں. یہاں پر یہ تاثر دیا جا رہا ہے. میں نہیں یہ مانتا, میری اپنی وائف جو ہیں وہ انہی کی بیٹی ہے نا, تو میں یہ تو دیکھتا ہوں کہ میرے گھر کوئی چیز آتی ہے تو چیز رات کو جب میں جاتا ہوں تو وہ چیز ختم ہو چکی ہوتی ہے, وہ محلے میں بانٹ دیتی ہیں. تو بات یہ کہ یہ سسرال ڈے بھی, آپ ایک اور بات دیکھیں ہمیں ضرور ذکر کرنا چاہیے کہ جب عید ہم منا رہے ہوتے ہیں نا تو پھر ہم اپنے ان پیاروں کو بھی یاد کرتے ہیں اور قبرستان جاتے ہیں, یہ اصل بات, اپنے بزرگوں کو یاد کرتے ہیں. اور اگر ہمیں مغرب پہ کوئی ایج ہے نا تو ہمارا فیملی سسٹم ہے, بالکل خاندانی فیملی سسٹم بڑا اسٹرانگ ہے. جیسے چیریٹی میں پاکستان بہت آگے ہے, اسی طرح آج بھی ہمارا فیملی سسٹم بڑا مضبوط ہے, اور یہ ہماری ایک طرح کی سیاسی طاقت ہے جسے بروئے کار لانا چاہیے. اور جو غریب عزیز رشتہ دار ہیں نا انہیں ہر طرح سے مدد ان کی کرنی چاہیے. ان کے بچے تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ان کی مدد کرنی چاہیے. کہ جو ایک یہ بات پیدا ہوگی نا کہ شاید بیگم کنجوس ہے میری, وہ ایسے نہیں ہے. کہ میرے تو ایک پامس نے بہت پہلے کہا تھا کہ تجھے پیسے تو مناسب ہی ملیں گے لیکن جمع کچھ نہیں ہوگا. تو میرا فارمولا یہ ہے کہ جو کچھ ہے وہ میرا خیال ہے فاروقی صاحب کی سسرال کی بہت ضروری تھی. مجھے لگتا ہے صاحب صاحب کے گھر کی کوئی مخبری ہوئی ہے, سارا کچھ کھل رہا ہے. بیٹ کھل کے دیتی ہے لیکن میں فارغ ہو جاتا ہوں پیسوں سے. اور جو آپ کا سوال ہے نا کہ دیکھیں میرے جو سسرال ہے ملتان میں ہے اور وہی میری بیٹی کی بھی سسرال بن گئی, تو اب مطلب ہمیں تو ڈبل طریقے سے ملتان بھاگنا پڑتا ہے. تو فرض ہے بالکل. ہاں, عید کے اگلے دن مطلب وہ روایت ابھی تک جاری ہے. جی لیکن میرا اپنا یہ خیال ہے جی کہ جو عید ہے نا ہم سب کو بڑی خوشی سے منانی چاہیے. اور یہ جو ہم باقی یہ تو آپ کی جرنلسٹک عید بن گئی نا اب, اور ہم جہاں بھی بیٹھیں گے باتیں تو ہم نے سنجیدہ کرنی ہے. آپ ہمیں کچھ بھی کر لیں, بالکل ہم نے یہ کرنے سے باز نہیں رہنا. لیکن انفیکٹ میں سمجھتا ہوں کہ عید کا جو دن ہے یہ واقعتاً بڑا ہی خوبصورت دن ہے. بالکل یہ مذہبی اعتبار سے بھی اور ثقافتی اعتبار سے بھی, دونوں طرح سے یہ بہت ہی اچھا دن ہے. اور جو شخص بھی اس دن کے موقع پر تھوڑا سا بھی ڈپریشن اپنے اندر فیل کرتا ہے اسے اس ڈپریشن سے باہر رہنا چاہیے. وہ کہتے ہیں نا کہ عید کا دن ہے گلے آج تو مل لے ظالم, دنیا بھی ہے موقع نہیں, ظالم ہر کسی کا بھائی, ہر کسی کا اپنا اپنا ہوتا ہے. دنیا میں ہم نے عید کے اس موقع پر کھانوں کا تذکرہ نہیں کیا. کھانوں کا تذکرہ ادھر ہوگا نا. ڈاکٹر صاحبہ سے سٹارٹ کرتے ہیں. میڈم کیا کھانے میں پسند کرتی ہیں, کیا بناتی ہیں پہلے عید کے دن کا؟ میرے جو بچے ان کو پلاؤ بہت پسند ہے, میری والدہ کا پلاؤ بھی مشہور ہے. یہ مٹن پلاؤ یا اچھا وہ ہے, اور اس کے علاوہ کڑھائی اور اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. تو میرے جو بچوں کو پسند, اب تو جو بچوں کو پسند ہوتا ہے کہ جو وہ کھانا چاہیں, اور ان کی بس یہ ایک کنڈیشن ہی ہوتی ہے کہ آپ نے بنانا ہے. اچھا اچھا. تو وہ میرے ہاتھ کا بنا ان کو پسند ہوتا ہے یا اپنی نانی کے ہاتھ کا. اچھا. تو وہ اپنے جو کہ ہمارے یہاں جو آپ نے ان سے پوچھا کہ سسرال ڈے کس دن ہوتا ہے, تو میرے اگر آپ شوہر سے پوچھیں گے تو ان کا پہلا دن ہی سسرال ڈے ہوتا ہے. یہ تو بڑی سختی ہے پھر, کیونکہ میرے ابو کے گھر میں عید کا کھانا ہوتا ہے, اور وہ ہمارے بچپن سے وہ ایک روایت میری دادی کی زندگی سے چلی آ رہی ہے. تو ابھی بھی وہ عید کا جو پہلا دن ہے
وہ ان کے گھر ہوتا ہے، تو وہ ان کے لیے سسرال ڈے یہ شامی صاحب کی شخصیت کا بڑا خوبصورت پہلو ہے نا کہ وہ سب بچے سب سے بڑی مہمان نوازی. اکاڑا میں جو ہمارا گھر تھا، ہماری والدہ وہ سوئیاں جو بناتی تھی نا، اس کے بعد اس میں مجھے گرم گرم دودھ ڈال کے وہ جو لذت ہے وہ صرف عید والے دن ہی آتی ہے. اور یہ روایت اب بھی ہمارے گھر میں قائم ہے. میری وائف بھی صبح اٹھ کے سوئیاں سوئیوں سے آغاز ہوتا ہے. اچھا یہ ایسے کیوں کہا جاتا ہے کہ میٹھی عید ہے اور سوئیوں سے ہی کیوں سٹارٹ ہوتی ہے ہماری؟ دیکھیں یہ تو ایک پرانی روایت چلی جاتی ہے. وہ اس لیے کہا نہیں اس کی وجہ ہے نا، ہمیں بھی یہی پتہ ہے میٹھی ایک عید ہے. میٹھی عید ہے، ایک میٹھی عید ہے اور دوسری نمکین عید ہے. وہ نمکین کی وجہ سے اس کو میٹھی کہا جاتا ہے. اچھا وہ نمکین ہے. سلمان صاحب نے پوچھا نہیں کہ کھانے میں پسند کیا کرتے ہیں سر آپ؟ کبھی جو سسٹم ہے ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے اسپیشلی کہ عید پہ میرے لیے یہ میرا جو انٹرسٹ ہوتا ہے نا، مجھے پتا ہوتا ہے کہ ہم نے عید پڑھ کے آ کے چائے کا کپ پی کے عید پڑھنے جانا ہے، واپس آ کے وہ سوئیاں جو ہے نا گرم گرم، اور ان میں گرم گرم دودھ ڈال کے اس کا جو لذت ہے وہ اور کسی چیز میں نہیں ہے. لہٰذا ترجیح وہی ہوتی ہے کہ سوئیاں دودھ. زبردست. ان فاروقی کی تو صاحب فیوریٹ جو ہے نا سوئیاں. دیکھیے وہ میٹھا تو مجھے بہت پسند ہے اور سوئیاں واقعتاً جیسے سلمان کہہ رہے ہیں سوئیاں اچھا ہم تینوں سب کو دیکھ کے لگتا نہیں ہے کہ میٹھے کے لیکن سر ابھی چائے آپ نے میٹھے کے بغیر پی ہے. نہیں ویسے میٹھا بہت پسند ہے. اچھا کہوں گا فاروقی صاحب آگے نکل گئے اس کام میں. ابھی نہیں نکلے. اگر نہیں نکلے کہ بھائی اس میں کوئی چیز غلط کو بن گئی ہے وہ میں کہہ ہی نہیں سکتا بھائی. ڈر ہوتا ہے شاید آئندہ نہ. اس موقع پہ اس دعوت کا ذکر بھی کر لیں کہ خاندان کسی ایک گھر میں کسی ایک بھائی یا بہن کے گھر میں اکٹھے ہوتے ہیں، وہ بھی ایک دیکھنے والا سین ہوتا ہے. اچھا میرے گھر میں نا آپ کیونکہ ہم سب ایک دوسرے کو فیملیز کو بھی جانتے ہیں، میرے یہاں پہ 2 بھائی مجھ سے الگ سے وہ ان کے گھر بھی ہیں. عید کا دن ایسا ہے جس میں ہم سارے لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں اور وہ کھانا جو ہے اور ہمیشہ ہر عید پہ میرے گھر ہی بنتا ہے. تو وہ میرے گھر کو ایک بڑی خوش قسمتی یہ ہے کہ میرے ساتھ میری والدہ بھی رہتی تھی. ان کا انتقال ہو گیا. برکتوں والا گھر. اچھا وہ رہتی تھی نا، وہ رہتی برکت سے کٹتی اس لیے اس برکت سے اس گھر میں والدہ کی جو ان کے قدم تھے اس گھر میں سارا خاندان ان کے انتقال کے باوجود یہ پنجاب میں روایت ہے جس گھر کے اندر ماں باپ ہوتا ہے سارے اب بہن بھائی جو ہیں وہ سارے کے سارے اس گھر میں اور عید پہ اسپیشلی وہ آتے ہیں اور ہم عید کا دن بھی اکٹھے گزارتے ہیں بھائی بہن بھائی، اور عید سے اگلا دن جو ہے دونوں دن ہم اکٹھے گزارتے ہیں. اور کھانا پھر میں نے بتایا کہ چلتا ہی رہتا ہے تو سب کے اچھے بنتے ہیں لیکن جو بیگم بنا دیں. ارے شعیب صاحب نے کہا لگایا اس بات پہ میرے خیال سے شعیب صاحب. نہیں دیکھیں ہماری امی شیر و خورما بڑا اچھا بناتی تھیں، اللہ جنت نصیب کرے. اور جو خالہ تھیں ہماری مرحومہ وہ اپنا کباب اور پوریاں جو ہیں بڑی اچھی بناتی تھیں. تو دوپہر کو پوریاں ادھر ہوتی تھیں، ادھر شیر و خورما. ابھی بھی وہی روایت چل رہی ہے. تو میں تو چونکہ میٹھے کا ان سے بھی زیادہ شوقین ہوں اور چائے ایسی پیتا ہوں جس میں چینی چمچ کھڑا ہو جائے چینی کے ساتھ. تو وہ تو جو بھی بن جائے، چاہے سیویوں کے 3-4 طرح کے جو آئٹمز ہیں وہ بن جائیں تو سارے کھا لیتا ہوں میں تو. اور بلکہ بیگم بہت سی چیزیں اس لیے بناتی ہے کہ ان کو ختم بھی میں ہی کروں گا. اچھا ویسے سر لگتا نہیں ہے ڈائٹ کانشیس لگتے ہیں آپ؟ نہیں میں واک بہت کرتا ہوں تو ڈائٹ کانشیس تو بالکل بھی نہیں ہوں. یہ بہت احتیاط سے بہت زیادہ کھاتے ہیں. ارے واہ ہمارے پاس وقت بڑا کم ہے لیکن دل نہیں کر رہا کہ اتنی زبردست باتیں ختم کرنے کو. لیکن آخری ایک راؤنڈ ہمارا سر بہت زبردست ہے اور بڑا دلچسپ سوال ہے. میں سویرا شامی صاحب سے سٹارٹ کروں گا. اگر آپ کو عید کے دن کسی سیاستدان کو اپنے گھر پر کھانے پر بلانا پڑے تو ان تینوں میں سے کس کو بلائیں گی؟ اور ان تینوں کے اندر سے آپ نے جواب دینا. سوال مشکل ہے. میاں نواز شریف صاحب، میاں شہباز شریف صاحب یا محسن نقوی صاحب؟ میاں نواز شریف صاحب کو بلا لیتے ہیں. آسان کر دیا میں اس کی وجہ نہیں پوچھوں گا. اچھا مجھے بھی ایک سوال لے لینے تھے ویسے مس سویرا سے جاتے جاتے میں نے کہا میں بھی پوچھ لوں. اگر آپ کو 3 میں سے 3 آپشنز میں بھی دوں گی آپ کو، سوشل میڈیا اکاؤنٹ جو ہے وہ ہینڈل کرنا پڑے تو تینوں میں سے کون سی خواتین ہوں گی؟ خواتین 3 خواتین میں سے کس کا اکاؤنٹ ہینڈل کرنا چاہیں گی؟ ایک تو ہیں جی مریم اورنگزیب، شرمیلا فاروقی اور کنول شوذ. مجھے اپنا ہی کر لینے دیں. لیکن آپشن میں سے جواب دینا ضروری ہے. 3 آپشن میں سے مریم اورنگزیب، کنول شوذ اور شرمیلا فاروقی. مریم اورنگزیب. دیکھیں کیا بات ہے. سلمان صاحب سے بڑا سر اہم سوال اور بڑا زبردست سوال ہے. حالانکہ لوگ اس کو سیکرٹ رکھتے ہیں لیکن ہم نے کہا چلا عید کا موقع پوچھتے ہیں. سر آپ کی پہلی سیلری جب آپ صحافت میں آئے تو کیا تھی اور پہلی سیلری آپ نے کہاں پر خرچ کی؟
मेरी पहली सैलरी जो 1600 रुपए थी, अरे वाह, जंग में एक हसन एसोसिएट्स के नाम से उनका एक प्रोजेक्ट था जिसमें मैंने जंग को ज्वाइन किया था। आपने कहा कि 1600 रुपए मैंने कहाँ खर्च किए, तो मुझे याद है कि मैं अपनी वालदा के लिए एक सूट लेके गया। अरे सर ये रवायत है कितनी बेसिकली। खूबसूरत बात। सुमाइला कहेंगी। बिल्कुल सलमान साहब, अगर आपको अपना ईद का दिन किसी के साथ गुजारना पड़े पूरा दिन, तो आप किन के साथ गुजारेंगे? आई नो कि आप मुझे क्या कहेंगे, लेकिन मैं चाहूंगी कि आप उनमें एक नाम है जी अताउल्लाह तारड़, हमारे जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, दूसरा कमर जमान कायरा साहब का है जो पीपल्स पार्टी से, और तीसरा है जी अली अमीन गंडापुर। इनमें से तो मैं अताउल्लाह तारड़ साहब के Exactly, साथ मैंने कहा गुजारूंगा। मुझे पता मैं इसलिए कि नहीं देखें, ये भी देखना होता है कि आपकी अप्रोच पे कौन है, नहीं, easy आपके भी आप साथ किसके साथ वाले हैं। कौन है। इसी तरजीह में सेकंड कमरुज़्ज़मान कायरा साहब है, मुझे वो बड़े पसंद हैं। पीपल्स पार्टी में अच्छी सोच लेकिन और पसंद अप्रोच के अलग, हामिल लेकिन आपने शख्स एक नाम चुनना है, जी, मैंने वो अताउल्लाह तारड़ अताउल्लाह तारड़ साहब का। मैं से फारूकी साहब की तरफ आते हैं, उनके पास सवाल आपके पास है उनके लिए कि मैं करूं उनसे। आप कर ले, एक ही बात है। फारूकी साहब, उनकी चाय का favorite आपने तस्करा personality किया, पूछ लेंगे हम। मीठे का तस्करा किया, तो अगर आपको इन 3 लोगों में से किसी के साथ चाय पीनी पड़े तो किसके साथ पियेंगे? बिलावल भुट्टो जरदारी, सरदार अयाज सादिक या अली मोहम्मद खान? मेरा ख्याल है बिलावल भुट्टो के साथ इसलिए बिलावल नहीं इसलिए कि वो हमारा ना मुस्तकबिल भी है। ठीक है, अयाज सादिक साहब नो डाउट बड़ी डिसेंट पर्सनैलिटी है, ठीक है ना। तो बिलावल के साथ आप बहुत सी ख्यालात को इसलिए शेयर कर सकते हैं कि आपका जितना इंटरेक्शन होगा, आप जो भी बात करेंगे, मुझे काफ़ी मौका मिला, कई बार ऐसा हुआ कि बिलावल से उनसे बात करने का, उनके साथ बैठने का मौका मिला है। जब आप अपनी बेगम के हाथ का मजेदार खाना बहुत ज्यादा खा लें और आप कहें कि मुझे एक वॉक पे, जोर दे रही हैं, कितना खा लेते होंगे। वैसे उन्होंने कहा ना सर पहले कि खत्म नहीं करता मैं हूं। बेगम पे ज्यादा मैं स्ट्रेस दे रही हूँ, तो आप समझें कि आपको थोड़ा वॉक कर लेनी चाहिए, और वॉक पे आपको एक पार्टनर चाहिए। अरे नहीं, वॉक तो मैं अकेला भी कर सकता हूँ, पार्टनर के साथ भी partner कर दे रहे सकता हैं, सवाल का जवाब हम देना partner वॉक तो मैं FC कॉलेज सुहेल साहब, मैं आपको पार्टनर देना चाह रही हूँ। मौका दीजिए, मैं पॉलिटिशियंस के नाम देना चाह रही हूँ दीजिए, कि अगर आपको मौका मिले तो शर्जील मेमन साहब हैं जी, शहरयार अफरीदी और ख्वाजा आसिफ, तीनों में से किसके साथ जाए? ख्वाजा As a company. ख्वाजा आसिफ के साथ। क्या बात है, पंजाबी सुनेंगे उनसे। नहीं, सुना भी देंगे। मोटरवे बन गया ना, सियालकोट भी जाया जा सकता है। मेरा ख्याल है लास्ट मैसेज ले लें ईद के दिन बिल्कुल का। सही है। सवेरा मैम शामी सवेरा साहब से, मैडम एक मैसेज ईद के मौके पर आप देना जो चाहें? आप कहना चाहें। इतनी सारी गुफ्तगू जो है उसमें गाहे बगाहे ईद के पैगामात जो हैं वो तो लोगों तक पहुंच गए, लेकिन जाहिर है ईद का दिन है, खुशी का दिन है, इसमें सबको याद रखें, बिल्कुल। अपने इर्द गिर्द के लोगों को याद रखें, अपने रिश्तेदारों को याद रखें। मुझे सबसे ज़्यादा जो एक अहम बात फील होती है, जैसे से हम बड़े हो रहे हैं, उसमें जो मुझे दुख की बात ये लगती है कि बहुत से प्यारे हमसे छुटते चले गए। तो जैसे मैं पुप्पो वगैरह या बहुत लोग हयात थे, दादी थी, वो सारे अब उस सफ़र में हमारे साथ नहीं है। हाँ बिल्कुल, और कोई ना कोई जाता जा रहा है। तो जो वक्त है उसको संभाल के रखें, उसको खूबसूरती से एंजॉय करें। कल पता नहीं क्या हालात हों और कल कौन हो और कौन ना हो। सलमान गनी साहब ने जो मेरा बात ख्याल की है है बहुत उनसे शेर सुन, जबरदस्त, हाँ। उम्मीद की जो बात की है ना, मैं ये चाहूंगा कि सलमान गनी साहब शेर से कोई पैगाम कोई दे जाएं या खूबसूरत वैसे कोई सा। खूबसूरत देखिए, पैगाम बात ये कि ईद उल फितर के मौके पे आप जब पैगाम की बात करते हैं तो हम सबको एक अहद करना चाहिए बिल्कुल। कि हमने मायूसी पैदा नहीं करनी, हमने उम्मीद के दिए जलाने हैं जहाँ जहाँ पर जो काम भी कर रहे हैं। बात ये कि पाकिस्तान के अंदर बड़ा पोटेंशियल है, मैं बार बार कह रहा हूँ बिल्कुल कि कुदरती वसाइल से मालामाल मुल्क को अगर माशी इस्तेकाम से हमकनार करना है तो अपनी नौजवान नस्ल पे एक दफ़ा एतमाद कर देखें। नौजवान नस्ल आपको मायूस नहीं करेगी। बिल्कुल नौजवान नजर मायूस नहीं करेगी। खालिद फारूकी साहब बिल्कुल, देखिए बात ही ये है कि जो हमारी यंग जनरेशन है उसके लिए हमने जो कुछ अपने कैरेक्टर को उनके सामने पेश किया, मेरा ख्याल है कि हमें किसी बात पे शर्मिंदगी नहीं है, और हम बिल्कुल एतमाद के साथ यहाँ बैठे हुए हैं। कोई शख्स आपको ये नहीं कह सकता कि आपने फलां टाइम पे गलत ये काम किया। अच्छा, जब आप अपनी आने वाली जनरेशन को ये सब कुछ दे रहे हैं तो आपको ये उम्मीद रखनी चाहिए कि जनरेशन जो है, जनरेशन आफ्टर जनरेशन। अच्छा, जब पाकिस्तान की हम बात करते हैं तो हमें तो 77 ईयर हुए हैं, तो 77 ईयर कौमों की तारीख में एक बड़ा मुख्तसर अरसा होता है। बिल्कुल हमने एक मुस्तहकम, मजबूत और अजीम कौम बनना है, इंशाअल्लाह। और इसमें हम जितना ज्यादा अपनी यंग जनरेशन को स्टेक होल्डर बनाएंगे, मेरे ख्याल के मतलब जितना ज्यादा उन पर एतमाद कहते हैं करेंगे। इकबाल ने भी कहा कि जवानों को पीरों को उस्ताद कर, बड़ी आजकल के दौर में उस बात को कहते हैं। सुहेब साहब, मोहब्बत मुझे उन जवानों अरे से है, सितारों पे जो डालते देखा हैं ना, कमर। गेंद पकड़ ली, सुहेब साहब मेरी तरफ आती है, गेंद पकड़ी जाती है। तो मैं तो गेंद आपकी देखें तरफ है। हमेशा से ये कह रहा हूँ और आज फिर इस बात को दोहराऊंगा
کہ ہمارے میڈیا پر بہت زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ہمارا نوجوان، ہم کہتے تو ہیں نا کہ مستقبل ہے اور یہ، اور ابھی بھی بات ہوئی، لیکن ہم ان کے جو کچھ وہ پازیٹیو کام کر رہے ہیں وہ ہم اس کو کہیں دکھاتے ہی نہیں ہیں، کہیں نشر ہی نہیں کرتے، کہیں پرنٹ ہی نہیں کرتے. تو الیکٹرانک اور ڈیجیٹل اور سارا میڈیا جو مطلب بڑے بڑے گروپوں کے پاس ہے، جہاں وہ انٹرنیشنل لیول پہ کوئی بہت اچھا کام ہو رہا ہے اس کو بڑی پکچر بنا کے پیش کرتے ہیں کہ یہ دیکھیں جی یہ مدر ٹریسا ہیں. ہمارے پاس بھی بہت سی مدر ٹریسا ہیں. وہ کہتے ہیں یہ دیکھیں جی یہ بل گیٹس نے اتنے چیزیں بنا دی ہیں اور وہ اس سے فلاں فلاں میں ریسرچ میں پیسے دے رہے ہیں. ہم نے بھی دیے ہیں. تو ہمارا میڈیا ان لوگوں کو دکھاتا نہیں ہے، ان بچوں کو اٹھاتا نہیں ہے، تو وہ ان کو جگہ. بالکل شمائلہ، باتوں کا سلسلہ میرے خیال سے توڑنے کا دل تو نہیں چاہ رہا کیونکہ وقت کی بہت کمی ہے، لیکن ہمیں اپنے معزز مہمانوں کو جو ہے خیر آباد کرنا پڑے گا اور اس عید کے پرمسرت موقع پر تمام مہمانوں کا شکریہ بھی ادا کرنا پڑے گا. آپ سب کا بہت شکریہ اور عید آپ مبارک ایک بار بھی دوبارہ سے ہماری طرف سے سویرا بہت زیادہ شامی عید صاحبہ، مبارک. سلمان اور غنی صاحب اسپیشلی ہمیں جاتے ہوئے سلمان غنی صاحب نے وعدہ کیا آن سب سے کیمرہ بھی لے کے دیں گے. نہیں خود بھی دیں گے اور سب سے ہم خود لے لیں گے، دیکھ کے لے کے نہیں دیں گے. خالد فاروقی صاحب، سہیب مرغوب صاحب، آپ کا بہت بالکل. بہت اور شکریہ. جتنے خوبصورت میسج ہو سکتے تھے ہمیں سب نے، ہمارے سینئرز نے دیے ہیں اور اسی کے ساتھ ہیں. جی آپ سب کو ایک بار بہت زیادہ دوبارہ سے عید مبارک ہو. ہمیں اجازت دیجیے جی. اللہ حافظ. اللہ حافظ.